अस्सलाम वालेकुम। इसी तरह जो दूसरी टर्म 164 सीआरपीसी के अंदर यूज़ की गई है वो टर्म है कन्फेशन। कन्फेशन होता क्या है? कन्फेशन ये है कि एक्यूज्ड जो उस पे एलिगेशंस होते हैं किसी किस्म के, जो कि एफआईआर का सबब बनते हैं, या जो उस पे इल्ज़ाम होता है, वो एक्यूज्ड अपना जुर्म तस्लीम करने पर तैयार हो जाता है और ये बताने को तैयार हो जाता है कि मैंने कैसे किया, क्यों किया, किसके साथ किया, और ये सारी बातें वो पुलिस के पास कर रहा होता है। और जिस वक्त वो पुलिस के पास कर रहा होता है तो पुलिस उसको नहीं लिख सकती। क्यों? मैं बार बार कहता हूँ कि कोई भी जो चीज़ है जो कि मटेरियल है या जिसके साथ कोई ना कोई कॉन्सिक्वेंसेस अटैच हैं, वो लेजिस्लेचर ने पुलिस से चीज़ें विड्रा की हुई हैं, क्योंकि उनकी प्रोसीडिंग्स को एक तो पार्टी होने की वजह से, पब्लिक डेटरेंस होने की वजह से, या उनकी नेचर ऑफ जॉब होने की वजह से जो लेजिस्लेचर है वो पुलिस पे इतना ट्रस्ट नहीं करता। और अगर आपने इसकी मिसाल देखनी है तो आप क्यूएसओ के अंदर आर्टिकल 37 और 38 को अगर मुलाहिज़ा फरमाएंगे तो आपको वहाँ पर शायद 38 और 39 होंगे, वहाँ पे अगर आप मुलाहिज़ा फरमाएंगे तो आप देखेंगे वहाँ पे टर्म्स यूज़ क्या हुई हैं। वहाँ पे टर्म्स ये यूज़ हुई हैं कि जो कन्फेशन बिफोर पुलिस है, डैट शैल नॉट बी प्रूव्ड, विच मीन्स कि एक चीज़ है जिस पे आपको ये इजाज़त है कि आप कोशिश कर लें अदालत के अंदर कि प्रूव होती है या नहीं होती, लेकिन यहाँ पे लेजिस्लेचर ने कहा कि ये प्रूव करने की इजाज़त ही नहीं है। वंस this fact has come into the knowledge of the court that this confession is based or his confession is before the police, then the court shall never allow the prosecution to prove it, so it becomes totally inadmissible. तो अब अगला क्वेश्चन ये राइज होता है कि कन्फेशन अगर मुलजिम पुलिस को हिंट दे रहा है कि मैं बताने को तैयार हूँ, तो उस सूरत में पुलिस क्या करेगी? उस सूरत में 164 जो है वो आपको कन्फेशन का जो है वो वे आउट बता रहा है कि आप उसको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश कर दें और मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करके आप उसका बयान करवा दें। अब जब कन्फेशन आप देखेंगे तो 164 है, इसका मैनर कि ये किस तरह रिकॉर्ड करना है ये आपको 364 सीआरपीसी के अंदर मिलेगा। इसके अलावा जो इसकी ज़बरदस्त गाइडलाइंस हैं वो आपको हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स में जो वॉल्यूम 3 है चैप्टर 13 के अंदर, वहाँ पे आपको मिलेगा। एक और बात जो आपने अभी स्टेटमेंट में अगर सुनी हो तो उसके अंदर रिक्वायरमेंट ये थी कि अगर 164 की स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाएगी तो उस सूरत के अंदर ऑन ओथ होगी, और दूसरी बात यह कि राइवल पार्टी को क्रॉस एग्जामिनेशन की इजाज़त दी जा रही है, लेकिन ये सिचुएशन कन्फेशन में नहीं है। कन्फेशन में कभी भी ओथ नहीं लिया जाता मुलजिम से, और कभी भी वैसे ओवरऑल भी आप जितना क्रिमिनल ट्रायल देखेंगे वहाँ पे कभी एक्यूज्ड को ओथ ना दिलवाया जा सकता है, ना उससे कंपेल किया जा सकता है, ना उससे ये कहा जा सकता है कि तुम ऑन ओथ बात करो। कब ऑन ओथ बात करेगा? जिस वक्त आप ट्रायल पढ़ेंगे तो उसमें एक सेक्शन आएगा 340 सब क्लास 2, जिस वक्त प्रोसिक्यूशन एविडेंस कंप्लीट होके एक्यूज्ड का डिफेंस लिया जाता है, उस वक्त वो वाहिद स्टेज है पूरी सीआरपीसी के अंदर जहाँ पे एक्यूज से ये बात पूछी जाती है कि आप बताएं क्या आप बरहलफ अपने दिफा के अंदर पेश होना चाहते हैं, और वो जो जवाब देगा कोर्ट उसके मुताबिक उसकी बात मान के चलेगी, जो कि 98% केसेस के अंदर नो होता है, या 99 भी कह लें तो गलत नहीं होगा। और उसकी एक रीज़न है कि जब भी आप क्यूएसओ की स्कीम देखेंगे तो क्यूएसओ की स्कीम के अंदर भी जो बंदा असर्ट कर रहा है उसने प्रूव करना है, जो बंदा असर्ट करके प्रूव नहीं कर सकता वो फेल हो जाएगा, कोई बंदा असर्ट करके एविडेंस लीड नहीं करेगा तो वही फेल समझा जाएगा। सो देयर
In criminal cases, the burden of proof is permanently on the prosecution, और ये किसी स्टेज पे ये बर्डन कभी शिफ्ट नहीं होता, अनलाइक ओनस ऑफ दी सिविल केसेस जहाँ पे ओनस शिफ्ट होता रहता है, कभी एक पार्टी को कुछ प्रूव करना पड़ता है, कभी दूसरी पार्टी को कुछ प्रूव करना पड़ता है। लेकिन क्रिमिनल के अंदर इवन जहाँ पे एक्यूज्ड कोई स्पेसिफिक प्ली ले भी ले, उस सूरत के अंदर भी एक्यूज्ड ने बाद में उस प्ली को प्रूव करना है। जब तक प्रोसिक्यूशन उसको प्रूव नहीं कर पाएगी तब तक एक्यूज्ड जो है वो पाबंद नहीं है। दूसरी बात ये है कि जब भी ओथ स्टेटमेंट ली जाती है तो इसका मकसद क्या है कि कोर्ट ओथ एक्ट के मुताबिक ये पाबंद कर रही है कि तुम मुसलमान हो या तुम क्रिश्चियन हो या तुम जीव हो, लिहाजा अपना अपना हलफ लेने के बाद अब कोर्ट एक्सपेक्ट क्या करती है कि अब इसके मुंह से जो बात निकलेगी वो सच होगी। लिहाजा जो भी शहादत देने आएगा उसको सिर्फ उस वक़्त इज़्ज़त व मकाम मिलेगा, उसकी बात सुनी जाएगी जब उसकी शहादत सच होगी। लेकिन एक्यूज्ड इज़ अ फेवरेट चाइल्ड ऑफ द कोर्ट। शुरू में मैंने आपको कंसेप्ट दिया कि पूरी स्टेट मिलके उसके खिलाफ लड़ रही है, किया उसने है या नहीं है, बट ही इज़ एक्यूज्ड। और पूरी स्टेट जिसमें आप भी हैं, जो है वो कौम है पूरी, वो सारी मिलके उसके खिलाफ जो है स्टेट उसको प्रोसिक्यूट कर रही है, एंड ही इज़ स्टैंडिंग एलोन इन द एक्यूज बॉक्स। तो वहाँ पे उसको कानून ये राइट देता है कि तुम बोलो झूठ, तुम अपना दिफा करो, तुम एक दिफा करो 10 दिफा करो। यहाँ पे प्रोसिक्यूशन के साथ क्या हो रहा है, एक गवाह के साथ दूसरी गवाह की बात नहीं मिल रही, लिहाजा बेनिफिट ऑफ डाउट हो गया। एक गवाह ने कुछ और कह दिया, दूसरे ने किसी और मैनर में बात बता दी, तो जो है वो डेंट पड़ गया प्रोसिक्यूशन में। मैनर के अंदर, मोड के अंदर, अकरेंस के अंदर वो कोर्ट के इस नतीजे में पहुंची कि ये दोनों क्लेम तो करते हैं कि हमने एक वकूआ देखा है, लेकिन दोनों ने एक वकूआ नहीं देखा। ये उस वक़्त एक बंदा होगा, एक नहीं होगा। लेकिन एक्यूज्ड जो है उसका काम क्या है कि उसने एक तो प्रोसिक्यूशन की स्टोरी के अंदर डेंट डालने हैं कि ये सारे गवाह झूठ बोलते हैं। उस डेंट डालने के लिए जो आपकी ऑनरेबल सुपीरियर कोर्ट्स हैं, उन्होंने बार बार ये बात कही है कि वो झूठा डिफेंस भी ले सकता है, सच्चा डिफेंस भी ले सकता है, जितने मर्जी डिफेंस भी ले सकता है। लेकिन जब प्रोसिक्यूशन फेल हो जाएगी और उसके डिफेंस झूठे भी हैं तो कोई बात नहीं। हाँ, जिस वक्त प्रोसिक्यूशन सक्सीड हो जाएगी उस सूरत के अंदर ये देखा जाएगा कि अगर प्रोसिक्यूशन ने केस साबित कर दिया तो मुलजिम का दिफा क्या है। उस सूरत के अंदर सिर्फ मुलजिम को उनमें डैमेज होगा और उसके खिलाफ उसके झूठे डिफेंस भी जा सकते हैं कि वाक़या साबित हो गया और इसने झूठे डिफेंस लिए हैं। अदरवाइज़ अगर वाक़या साबित नहीं होता प्रोसिक्यूशन का और एक्यूज़ के 100 डिफेंस भी झूठे हैं तो डैट मेक्स नो डिफरेंट। सो दिस इज़ द रीज़न कि जब कानून उसको डिफेंस करने के लिए खुली राहें दे रहा है तो उस सूरत में उसको कोई भी स्टेटमेंट आप ऑन ओथ जो है वो देने पर मजबूर नहीं कर सकते। अब इसकी रिक्वायरमेंट ये है कि जिस वक्त वो पुलिस को ये बात करता है तो 38-39 आर्टिकल्स की कदगन की वजह से उसको फ़ौरन मैजिस्ट्रेट के पास, जो इलाका मैजिस्ट्रेट हैं उनके पास पेश कर दिया जाता है। और पेश करने के बाद जो है ये कोर्ट जो है जो ही वो पेश करते हैं और रिक्वेस्ट पेश की जाती है तो कोर्ट फ़ौरन से पहले रिक्वेस्ट देख के पुलिस को कह जाती है कि आप यहाँ से चले जाएं। ना सिर्फ कोर्ट से जाना बल्कि कोर्ट ये भी इंश्योर करती है कि वो दूर दूर तक उस कोर्ट प्रेमिसेस के पास ना हो। क्यों? क्योंकि वो पुलिस कस्टडी से पेश हो रहा है और सबसे पहले ये इंश्योर करना है कि उसको कोर्स नहीं किया गया, उसको टॉर्चर नहीं किया गया, इंड्यूस नहीं किया गया, उस पर कोई ऐसा प्रेशर नहीं है कि वो यहाँ पर कन्फेशन करने आ गया। और किसी भी ऐसे पुलिस वाले की मौजूदगी, चाहे वो रेलेवेंट हो उस मुकदमे से या इररेलेवेंट हो, उसकी मौजूदगी कोर्ट प्रीमिसेस के इर्द गिर्द उस मुलजिम का वो प्रेशर जो है वो कायम रखेगी। लिहाजा कोर्ट ये इंश्योर करेगी कि मुलजिम को एक फ्री माहौल दे,
اور اس فری ماحول کے اندر اس کو یہ بتا دے کہ دور دور تک کوئی ایسا پولیس والا نہیں ہے، لہٰذا اب میں تمہیں یہ بات بتا رہا ہوں کہ تم کنفیشن کرنے کے پابند نہیں ہو، لہٰذا تم بیٹھ کے سوچ لو تھوڑی دیر کہ پولیس نے تمہیں کنفیشن کے لیے پیش کیا ہے، لیکن یہ کنفیشن سے تمہیں سزا ہو جائے گی۔ تم اگر اپنا گلٹ ایڈمٹ کر لیتے ہو تو اٹ ول بیکم این ایویڈنس اگینسٹ یو، دیئر فور یو آر ناٹ باؤنڈ ٹو میک سچ کنفیشن۔ اور آپ اس کو سوچ لیں، آفٹر کنسیڈریبل ٹائم کورٹ اس کو دوبارہ بلائے گی اور دوبارہ بلا کے اسے کہے گی کیا سوچا، کیا تم ابھی بھی کنفیشن کرنا چاہتے ہو؟ اگر وہ کہتا ہے کہ جی میں بالکل کنفیشن کرنا چاہتا ہوں، تو اس صورت کے اندر کورٹ اس سے سوال و جواب شروع کر دے گی، اور وہ سوال و جواب جو ہے کورٹ اس طرح کرے گی کہ سب سے پہلے ایکیوزڈ کو دوبارہ ایکسپلین کرے گی کہ تم کنفیشن کرنے کے پابند نہیں ہو، اور یہ تم ڈو یو انڈرسٹینڈ کہ تم باؤنڈ نہیں ہو کنفیشن کرنے کے۔ اگر تو ایکیوز کہہ دیتا ہے کہ جی میں باؤنڈ نہیں ہوں لیکن میں کرنا چاہتا ہوں، تو پھر کورٹ اس سے نیکسٹ کویسچن یہ کرے گی کہ میں تمہیں دوبارہ بتا رہا ہوں کہ اگر تم نے کنفیشن کیا تو یہ بطور ایویڈنس تمہارے اگینسٹ یوز ہوگی اور تم اس کی بنیاد پر کنوکٹ بھی ہو سکتے ہو۔ وہ اس کا جو جواب دے تحریر کیا جائے گا۔ پھر کورٹ اس سے یہ بات پوچھے گی کہ تم پولیس کسٹڈی میں کتنے دن سے ہو۔ یہاں پہ پھر کورٹ اس کو ایک ٹائم دے رہی ہے کہ ابھی بھی بتا دو کہ اگر تم پولیس کسٹڈی میں کافی دن سے ہو تو کیا اس وجہ سے تم کنفیشن کرنے آئے ہو؟ تو وہ پھر جو بھی جواب دے گا وہ وہاں پہ لکھ دیا جائے گا۔ پھر کورٹ ایک اور کوشش کرے گی ایک اور سوال سے، اور کہے گی کہ اگر تم اس بات کے خوف میں ہو کہ تمہیں پولیس لے کے آئی ہے اور واپس بھی تمہیں پولیس لے کے جائے گی، تو یہ بات انڈرسٹینڈ کر لو کہ اس کنفیشنل سٹیٹمنٹ کے بعد میں تمہیں پولیس کے حوالے نہیں کروں گا بلکہ تمہیں میں جیل میں بھیج دوں گا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب تمہاری کسٹڈی پولیس کو کسی صورت واپس نہیں کی جائے گی، لہٰذا ابھی بھی سوچ لو کہ تم کنفیشن کرو یا نہ کرو۔ اب تم نے چونکہ تھانے واپس فزیکل ریمانڈ پہ اب تم جا ہی نہیں سکتے، تو اس وجہ سے ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے کہ اگر تم پہ کوئی انڈیوسمنٹ ہے، پریشر ہے، تم پہ کوئی ٹیکٹ پلے کیا گیا ہے، یا تم پہ کوئی فیملی کی طرف سے ایسا پریشر ڈالا گیا ہے، تو یہ ساری صورتحال میں بھی تم جیل جاؤ گے، اور کنفیشن نہیں کرنا چاہتے تو ابھی بھی بتا دو۔ اس کا جو جواب دے گا وہ لکھا جائے گا، اور اس کے بعد کورٹ اس سے یہ سوال کرے گی کہ اگر تم ابھی بھی ایڈامنٹ ہو کہ تم نے کنفیشن کرنا ہے تو یہ بتاؤ کہ تم اپنی آزادانہ مرضی سے کنفیشن کر رہے ہو، کیا یہ مطلب والنٹیرلی ہے تمہارا اب کنفیشن؟ اور اگر وہ کہتا ہے جی، اور پھر بھی جواب لکھا جائے گا، تو پھر لاسٹ کویسچن اس سے کرے گی کہ اگر اتنی باتوں کے بعد بھی تم کنفیشن کرنا چاہتے ہو تو ریزنز بتاؤ تم کیوں کرنا چاہتے ہو۔ وہ جو بھی ریزنز بتائے، میں شرمندہ ہوں، میرے خلاف اتنی ایویڈنس آ چکی ہے کہ اب میں نہیں بچتا، تو اس سے بہتر ہے میں خود بتا دوں، یا واٹس ایور کہ میرا ضمیر جاگ گیا ہے، جو بھی ہے وہ جو بھی ریزنز دے گا وہاں پہ وہ تحریر کر دی جائیں گی، اور اس کے بعد وداؤٹ اوتھ جو ورڈز وہ بولتا جائے گا وہ کورٹ تحریر کرتی جائے گی، اور ساری بات لکھنے کے بعد کورٹ اس کے نیچے میمورینڈم دے گی، جو کہ آپ کو 164(3) میں ملے گا، جس کی لینگویج آپ خود دیکھ لیں گے کہ اس کے اندر وہ کوڈ دے گی، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے یہ جو سارا پروسیجر اڈاپٹ کیا ہے وہ سارا بالکل کریکٹ ہے، اور اس نے کسی قسم کی کوئی ایسی کوشش نہیں چھوڑی جس سے یہ تسلی ہو جائے کہ ایکیوز جو ہے وہ اپنی سٹیٹمنٹ والنٹریلی دے رہا ہے۔ اس سٹیٹمنٹ کو جو ریکارڈ کی جائے گی، اس سٹیٹمنٹ کو پھر پولیس کے حوالے بھی کیا جائے گا، ایکیوزڈ کو نہیں، ایکیوزڈ کو جوڈیشل سینڈ کر دیا جائے گا، اور پولیس کو اس وجہ سے دیا جائے گا تاکہ جو کچھ بھی ایکیوزڈ نے بتایا ہے
وہ ساری چیزوں کے مطابق پولیس اپنی فردر انویسٹیگیشن جو ہے وہ کر سکے، اور اس کے بعد جو ایکیوزڈ ہے وہ جو ہے اس کو بھیج دیا جائے گا جوڈیشل، اور اس کنفیشن کو بھی سیل کر دیا جائے گا۔ اس طرح یہ آپ کی ساری جو ہے کنفیشن کی پروسیڈنگز ہیں، اور کنفیشن کی پروسیڈنگز کے بعد جو ہے وہ پولیس شیل بی ایٹ لبرٹی کہ وہ اس کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے، وداؤٹ کسٹڈی آف دی ایکیوزڈ کرے گی، لیکن اگر انویسٹیگیٹ کر کے کل کو اس کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے ایسی کوئی نشاندہی کی ہے جس کو بنیاد بنا کر اس سے کوئی ریکوری کیا جانا ضروری ہے، تو اس صورت کے اندر ہائی کورٹ رولز اینڈ والیومز جو ہیں وہ یہ پروسیجر بتاتے ہیں کہ وہ ایک فریش ریکویسٹ کورٹ کو دے سکتے ہیں، اور میجسٹیریل کورٹ اس کو ایویلویٹ کرنے کے بعد اگر سمجھتی ہے تو وہ اس کو جو ہے کسٹڈی بھی گرانٹ کر سکتی ہے۔ تو دس از دی ہول پروسیجر آف ریکارڈنگ دی کنفیشن بفور